ਸੈਨੇਟਰ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਕੀ ਹੈ? वैसे तुसी लड़ते रहते हो, इत्थे तुसी सुलह कर ली है पंजाब विच? हमारे पास तो 3 ही सीट्स थी, हमारे पास जितने नंबर्स हैं प्रोविंशियल असेंबली के, ठीक है, उस हिसाब से हमारे पास 3 जनरल सीट्स हम जीत सकते थे, और उसके अलावा मेरे ख्याल में हमारे पास 20 या 22 वोट थे गालिबन, और हमारे पास 1 सीट उसकी थी टेक्नोक्रेट की और 1 सीट थी ख़वातीन की, और यही हमारी सीट्स बनती थी। ठीक है, हम मोबिलाइजेशन हमने की भी, हम मोबिलाइजेशन कर भी रहे थे, लेकिन हमें यही पता था कि हमारे आखिर में रिज़ल्ट जो है वो यही निकलेगा। सो हमारे जो एक एक्स्ट्रा कैंडिडेट जो थे, जो 22 वोट के साथ शुरू जिन्होंने किया था ये सियासी, उनको हमने विड्रॉ किया। सो दैट इज हाउ इट। लेकिन विड्रॉ तो किया ना, मतलब पीटीआई ने नून लीग के मुकाबले में बिठा दिया बंदा, नून लीग ने पीटीआई के मुकाबले में बिठा दिया। पंजाब के अंदर एक यूनिक सिचुएशन ये थी कि स्टेलमेट हुआ था, तो ना हमें नज़र आ रहा था कि हम अगली एक और एक्स्ट्रा सीट कैसे जीतेंगे, और ना पीटीआई को नज़र आ रहा था कि एक एक्स्ट्रा सीट वो कैसे जीतेंगे। लेकिन ये किसी हद तक मैं आपकी बात से मुत्तफिक हूँ जो आप कह रही हैं। मैं फिर भी समझता हूँ कि जीतें या हारें, लेकिन ये अमल जारी रहना चाहिए। तो अगर ये मेरे ज़ाती नुक्ता नज़र से, अगरचे जो इसकी आउटकम निकली है वो एक अच्छी आउटकम निकली है कि कोई हॉर्स ट्रेडिंग नहीं हुई, और वो जो इल्ज़ामात जो बहुत सी बातें जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर हो रही थी कि ये जनाब हर जगह पे हॉर्स ट्रेडिंग होती है और हर जगह पे सिर्फ चोरी चकारी हो रही, क्या चोरी चकारी रुक सकती है? तो एक तरह से अगर आप देखें तो रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखाई सारी। हाँ, ये मैं आपकी बात से इख्तलाफ नहीं कर रहा हूँ कि एक तरह से ये है कि ठीक है, अगर आपका किसी बात के ऊपर कोई एग्रीमेंट है भी, तो वो इसी बात पे है कि इस खेल को आगे ना बढ़ाया जाए पंजाब में, जिसमें स्टेलमेट नजर आ रही थी। अगर आप मुझसे मेरी ज़ाती राय पूछें तो मैं अभी भी ये समझता हूँ कि लेकिन फिर भी इस खेल को पैन आउट होना चाहिए था, क्योंकि एक सियासी अमल है, और इसके अंदर मैं नहीं उस ब्लॉक को उस बात पे बिलीव करता कि आप सियासत करें कंसेंसस के ज़रिए, क्योंकि सियासत का काम जो है वो कंसेंसस है नहीं। एक तरह से कंसेंसस है, एक तरफ से पब्लिक इंटरेस्ट में हमने अपना मुकदमा बढ़ाना है, पब्लिक इंटरेस्ट के अंदर हुकूमत ने अपना मुकदमा बढ़ाना है। बड़ा सियाना कंसेंसस है, जब दिल चाहता है तो हो जाता है, और जब दिल चाहता है तो फिर लड़ाइयां चलती हैं। ठीक है, और दिल उसी वक्त चाहता है, दिल उसी वक्त फायदा है। एक तरफ से फायदा है, दूसरी तरफ से जब किसी के पास दोनों पार्टीज को नजर आए कि ये एक स्टेलमेट सिचुएशन है, इसमें डिग्री ऑफ फ्रीडम आपके पास है नहीं, मुझे यकीन है कि अगर हमें यकीन हो जाए कि हम एक और सीट ले सकते हैं तो हम लेते, और अगर पीटीआई को ये यकीन हो जाता कि वो ले सकते हैं तो वो ले जाते। चलें, ये तो फिर अगर होता तो हम देखते हैं। मरियम साहिबा से कल जिस रिपोर्टर ने इस्तफसार किया इस हवाले से, तो उन्होंने कहा कि मत ही पूछें तो बेहतर है, मैं चुप ही हूँ इस पे। मैंने भी तकरीबन आपको कहा तो यही है। मैंने आपको कहा, जी नहीं, मैंने आपको कहा है कि मेरी जाती राय, मैंने पार्टी ने जो किया है वो भी आपके सामने रख दिया, आवाम के सामने भी रख दिया, और मैंने अपनी जाती राय ये दी है कि मैं समझता हूँ कि हर जगह के ऊपर अवामी मुफाद में पिच बैटल होनी चाहिए, मगर पिच बैटल जातियात पे नहीं होनी चाहिए। पिच बैटल सिर्फ आपको अवामी अमूर के ऊपर अवामी फायदे के लिए। बिल्कुल ठीक है। हमें फोन लाइन पर ज्वाइन कर चुके हैं मिनिस्टर ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी। क्या कीजिए, आपके मुंह से इंफॉर्मेशन निकला जी, मुंह से बार इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ही निकलता है, और कभी ये आपकी और मेरी मुत्तफिका दुआ भी है। और नहीं, मेरी दुआ तो इससे भी ज्यादा है कि काश सीएम पंजाब होते फवाद चौधरी, तो हम देखते कि वो मसाइल जो आज बहुत से ऐसे हमें देखने को मिलते हैं, कम्युनिकेशन का बहुत सा गैप है, बहुत सी ऐसी चीजें जो आज हमें नहीं नजर आती, अगर फवाद चौधरी साहब होते, आप लोगों को वैसे बड़ा टफ टाइम मिलना था पंजाब में नून लीग को। जी, मैं ये आपकी बात से मुत्तफिक हूँ। मैं समझता हूँ कि फवाद चौधरी साहब ने सबसे ज़्यादा जो हमें इफेक्टिव जो रेजिस्टेंस दी है ऑफ ऑल द टाइम्स, मेरे ख्याल में फवाद चौधरी साहब। वेलकम टू द शो। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हम अपनी दिली ख्वाहिशात, नेक ख्वाहिशात का इजहार कर रहे थे आपके हवाले से कि मेरे मुंह से बार इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ही निकलता है। आपने बड़े ज़बरदस्त तरीके से जिस पोर्टफोलियो को भी आपको थमाया गया, आपने बड़ा अच्छा किरदार अदा किया। फवाद चौधरी साहब, हमने आज अपनी गुफ्तगू का आगाज इस बात से किया है, मैं डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब से पूछ रही थी कि ये क्या आप लोग वैसे हर वक्त लड़ते रहते हैं, लेकिन पंजाब में सेनेट में ऐसी सुलह सफाई है कि मतलब फरिश्ते भी शर्माएं। देखिए, ये अभी जो डॉक्टर साहब बात कर रहे थे ना, ये बिल्कुल दुरुस्त बात कर रहे थे। उसकी वजह ये है, देखिए पहले ये होता था ज़माने में कि बादशाह आते थे, वो दूसरे बादशाह का गला काटते थे, उसके सारी जो हमायती होते थे उनके गले काटते थे, और उसके बाद वो हुकूमत करते थे। फिर दुनिया में तरक्की हो गई और हमने एक मॉडल बनाया जमहूरियत का,
اور جمہوریت میں ہم نے دیکھا کہ کیسے اکثریت کا فیصلہ تسلیم کیا جاتا ہے. پھر آگے اور ترقی ہوئی اور ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ نہیں, صرف اکثریت کا فیصلہ بھی امپورٹنٹ نہیں ہے, ایسا اکثریت کا فیصلوں کو لمٹ کرنے کی ضرورت ہے جہاں پہ اقلیت کے یا جو کم تعداد میں لوگ ہیں ان کے رائٹس کو بھی پریزرو کیا جائے, کہ ان کے رائٹس کو بھی ہم پریزرو کر سکیں. پھر پارلیمانی جمہوریت اور جو صدارتی جمہوریت ہے وہ لے کے آئے. اب دیکھو یہ جو سسٹم ہے نا ہمارا, اس میں حکومت اور اپوزیشن بالکل ایک دوسرے سے رس کے نہیں رہ سکتے. اس سسٹم کی جو بنیاد ہے وہ اسی بات کے اوپر ہے کہ کہیں پر حکومت اور اپوزیشن میں سخت تفادت ہوگی, وہ آپس میں فرق کریں گے, آپس میں لڑیں گے, لیکن ایک لمٹ سے آگے وہ سارے اپنی اپنی جو پوزیشن ہے اس پہ کمپرومائز کریں گے اور آپس میں ملیں گے, اور اس کو ہم جمہوریت کہتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اب یہ جو پنجاب میں ہوا ہے یہ بہت ہی خوش آئند ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ تعداد کے اوپر جائیں, ایگزیکٹلی یہی نمبر تھا سیٹوں کا جو کہ پارٹیز کا رائٹ بنتا تھا اور پارٹیز نے اس کے اوپر کیا. بالکل ٹھیک. اگر یہی سارا فارمولا باقی تینوں صوبوں میں بھی لگنا چاہیے, اور جو انفارچونیٹلی جو سندھ میں اسپیشلی جو پیپلز پارٹی ایک سیٹ اپنے حق سے زیادہ لینے کے لیے کوشش کر رہی ہے, ایکچولی تو وہ غیر جمہوری بات ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کو بھی چاہیے کہ سندھ میں پنجاب کے فارمولے کے اوپر عمل کرے, اور خیبر پختونخوا میں بھی جو پی ڈی ایم ہے اس کو چاہیے کہ وہ پنجاب کے فارمولے کے اوپر عمل کرے, اور جس کا جتنا رائٹ بنتا ہے پارٹی پوزیشن کے مطابق اس پارٹی کو اتنی نشستیں. چلیں بالکل ٹھیک ہو گیا. میں اس میں کچھ جی پلیز آپ ایڈ کر لیں, پھر ہم ذرا ڈسکا کے بکسے کی بھی بات کریں گے کہ بکسے کتنے گئے. ایک تو فواد بھائی, یہ جس طرح آپ نے اس مقدمے کی پیروی کی ہے, کہیں اس ڈیل ویل کے پیچھے آپ تو نہیں ہیں؟ ویسے تو آپ وکیل ہیں, ہر مقدمے کی کر سکتے ہیں بڑی افیکٹو پیروی, لیکن مجھے کچھ شک سا پڑا ہے ایک دم جو آپ نے یہ جس طریقہ کار سے یہ پیروی کی. تھوڑا بہت میرا رول ہوتا ہی ہے. جی ہاں جی ہاں, مجھے لگ رہا ہے کچھ اس دفعہ بڑا تھا, کچھ سننے میں بھی آ رہا ہے, کوئی ایسی آ رہی ہیں خبریں ہوا میں. لیکن میں جیسے میں نے کہا کہ یہ بات میں مانتا ہوں یہ خوش آئند چیز ہے, لیکن میں ذاتی طور پہ اس سے اختلاف رکھتا ہوں. میں سمجھتا ہوں الیکشن ہونا چاہیے. ہمارے پاس 22 ووٹ ہیں, ہمیں 22 پڑھیں, 28 پڑھیں, 30 پڑھیں, ان کو 20 پڑھیں, 28 پڑھیں, 26 پڑھیں. تو آپ نے لیکن اپنا کینڈیڈیٹ کیوں؟ جی میں نے آپ کو بتایا وہ اسی وجہ سے کیا. ایک تو یہ ہے کہ میں بہت زیادہ عوام کے اندر بھی یہ بات پھیلائی جا رہی ہے کہ سوائے ہارس ٹریڈنگ کے اور پیسوں کے کوئی اور طریقہ ہی نہیں ہے. سو آئی تھنک چلیں, اگر آپ نے ایک طرح سے سپریم کورٹ کو بھی دکھانا تھا کہ ایسا نہیں ہے, اور متناسب ریپرزنٹیشن کے ذریعے کوئی اس میں فار ایگزامپل پنجاب کے اندر اب کوئی نہیں کہہ سکتا کہ کوئی ہارس ٹریڈنگ ہوئی ہے. لیکن میں پھر بھی یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں اگر آئین میں نہیں لکھا, یا تو آئین کے اندر تبدیلی کریں, جو یہ میرا خیال ہے کہ فواد صاحب کے ساتھ اتفاق ہے کہ پارلیمنٹری کمیٹیوں میں جانا چاہیے. اس میں مانگا ہے نا سپریم کورٹ سے. نہیں میں کچھ اور بات نہیں, وہ آپ کنٹروورشل اس کو کر رہی ہیں, میں آ جاتا ہوں. نہیں آئی وڈ ڈو کنٹروورشل تھنگ ایز ویل, لیکن پہلے یہ سن لیں. الزام نہیں الزام, ہاں آپ کا میزبان پہ تو الزام لگایا جا سکتا, مہمان پہ نہیں لگایا جا سکتا. جی تو ایک تو یہ ہے, میں سمجھتا ہوں کہ تبدیلی آئین میں ہونی چاہیے, اور میرا خیال ہے کہ فواد اور میں اس بات پہ اتفاق کریں گے کہ کمیٹیوں میں لے دے ہونی چاہیے, ڈیبیٹ ہونی چاہیے, 6-8 مہینے کا وقت ملنا چاہیے آئینی ترمیم اگر کرنی ہے, اور پھر فیصلہ ہو. دوسری جو آپ نے بات کی, جہاں کنٹروورشل جو بات ہے ادھر ہمارا اتفاق نہیں ہوگا, کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت نے یہ آرڈیننس لا کے اور سپریم کورٹ کے پاس جا کے ایک طرح سے پرانی روایات جو آمرانہ دور کی ہوا کرتی تھیں کہ آپ ایل ایف او لے لیں, جو چیز آئین میں نہیں درج اس میں عدالتی فیصلہ آپ ایک کروا لیں. نہیں فیصلہ تو نہیں نا, وہ تو مشورہ ہے. دیکھیے کوشش, میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ کوشش کیا کی جا رہی ہے, اس کا سٹرکچر کیا ہے. مجھے تو ویسے ہی یقین ہے, وجہ تو اپنا کے پی میں آپ کے سامنے آئی گئی ہے کہ پہلے خان صاحب گئے ہیں تو 20 لوگ نہیں آئے, پھر عشائیہ دیا ہے تو پھر ایم پی اے نہیں آئے. لیکن اگر تھوڑا سا پیچھے جائیں تو 20 لوگ نکالے بھی تو ہے نا خان صاحب نے. آپ لوگ تو یہی ڈھونڈتے رہ گئے کہ 64 میں سے جو 14 سینیٹر ہمارے ٹوٹے صادق سنجرانی کی دفعہ, وہ کدھر گئے؟ وہ آپ کی بات ٹھیک ہے, لیکن پھر اس دفعہ جو وہ نہیں آ رہے, یہ وہ لوگ تو نہیں ہیں جو ابھی 20 سننے کی کوشش, سمجھنے کی کوشش کرے. جو 20 نہیں آئے یہ وہ والے لوگ تو نہیں تھے, یہ تو وہ لوگ ہیں جو ابھی اسمبلیوں میں بیٹھے. بالکل ٹھیک بات ہے آپ کی.